जवानों इरादे क्या हैं, पढ़ूं या छोड़? पढ़ना सुनना चाहते हो तो ऐसा लगना चाहिए कि मैं करबलाइयों के बीच पढ़ रहा हूं। अकबरपुर मेरा मिजाज जानता है ना, मैं तकरीर हमेशा करबलाइयों के बीच करता हूं और मुलाइयों के बीच नहीं करता। बोलते रहना ताकि पता चले करबलाई मजमा बैठा है। जिस साल इस्लाम मुकम्मल हुआ वो 10 हिजरी, जिस महीने में मुकम्मल हुआ जिलहज, जिस तारीख में मुकम्मल हुआ 18, जिस मकाम पे मुकम्मल हुआ वो गदीर होम, क्या हुआ? क्या वो कजावों का मिंबर लगाया गया, वो सहाबा का मजमा जमाया गया, वो चिलचिलाती हुई धूप का साया लगाया गया। तवज्जो कीजिएगा, जुमले गौर करना, मैं उर्दू पढ़ रहा हूं। वो कजावों का मिंबर लगाया गया, वो मुसलमानों का मजमा जमाया गया, वो आवाज देकर अली को बुलाया गया, वो अली को अपने हाथों में उठाया गया, वो अली की विलायत का नारा लगाया गया। हाय हाय हाय, जैसे ही नबी ने मन कुंतुम मौला हो फहादा अली मौला, अली की विलायत का ऐलान किया ना, अल्लाह ने आयत भेज दी, वरज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। अल्लाह आज इस्लाम से राजी हो गया। मुसलमानों, तारीख़ इस्लाम जाकर पढ़ना, मेरे नबी ने बड़ी बड़ी मुसीबतें उठाई। अल्लाह ने कहीं नहीं कहा कि मैं इस्लाम से राजी हो गया, मेरा नबी यतीम हो गया। अल्लाह ने नहीं कहा मैं इस्लाम से राजी हो गया, मेरा नबी माँ की शफकत से महरूम हो गया। अल्लाह ने नहीं कहा मैं इस्लाम से राजी हो गया, मेरे नबी को उनके घर से निकाला गया। अल्लाह ने नहीं कहा मैं इस्लाम से राजी हो गया, मेरे नबी का मक्के से बाइकाट किया गया। अल्लाह ने नहीं कहा मैं इस्लाम से राजी हो गया, मेरे नबी को पत्थर मारा गया। अल्लाह ने नहीं कहा मैं इस्लाम से राजी हो गया, मेरे नबी पर संबारी की गई। अल्लाह ने नहीं कहा मैं इस्लाम से राजी हो गया। अल्लाह जाने मैं बंद मकान में पढ़ रहा हूँ या खुले मैदान में पढ़ रहा हूँ, मेरे नबी का खून बहाया गया। अल्लाह ने नहीं कहा मैं इस्लाम से राजी हो गया, जंग खैबर हो गई। अल्लाह ने नहीं कहा मैं इस्लाम से राजी हो गया, बद्र का मार्का गुजर गया। अल्लाह ने नहीं कहा मैं इस्लाम से राजी हो गया, ओहद में मेरे नबी के दंदान शहीद हो गए। अल्लाह ने नहीं कहा मैं इस्लाम से राजी हो गया, फतेह मक्का हो गया। अल्लाह ने नहीं कहा मैं इस्लाम से राजी हो गया। कब कहा? जब अली की विलायत का ऐलान किया। तो मौलवियों यही से अंदाजा लगा लो, जब बगैर अली की विलायत के अल्लाह इस्लाम से राजी नहीं होता, 2 टके के मुल्ला से क्या राजी होगा? अली कहने से पढ़ लिया कुरान, अली कहने से भीड़ में होती है पहचान। अली कहने से आदमी बनता है इंसान। अली कहने से खुद रसूल खुदा ने कहा है खैबर में मुश्किलें होती है आसान। अली कहने से इस्लाम अबू तालिब अलैहिस्सलाम पे बाबा जान क्या ख्याल है मुसलमानों, जब बगैर विलायत अली के अल्लाह इस्लाम से राजी नहीं होता, लंबी दाढ़ी वाले से राजी होगा? है? इस्लाम से राजी नहीं होता तो लड़ रहे हैं आज मुसलमान इस्लाम के नाम पर। हर कोई एक दूसरे का दुश्मन बना है। सवाल यह पैदा होता है कि दीन एक, इस्लाम एक, शरीयत एक, खुदा एक, नबी एक, रसूल एक, कुरान एक, किताब एक, काबा एक, किबला एक, तो फिरके क्यों अनेक? सवाल है ना मुसलमानों, जब सब कुछ एक है तो फिरके क्यों अनेक हैं? तो भाई इतना ज्यादा तजाद कैसे हो गया, इतने फिरके कैसे हो गए? तो इतने जो फिरके हुए हैं तो इस बात से पता चलता है कि 1400 बरस में कहीं ना कहीं कुछ गोलमाल तो जरूर हुआ है, कुछ गड़बड़ी तो जरूर हुई है। तो भैया कहां गड़बड़ी हुई है?
اچھا گڑبڑی کا امکان تو تب تھا نا جب نعوذ باللہ اللہ دیتا کچھ اور نبی ہم تک پہنچاتے کچھ. نہیں پہنچا میرا مجمع. گڑبڑی تو تب ہوتی نا نعوذ باللہ جب اللہ کچھ اور دین دیتا، نبی ہم تک کچھ اور دین پہنچاتے. اللہ کچھ اور وحی کرتا، نبی ہم تک کچھ اور پہنچاتے. تب مولوی کہنے لگا خبردار شبیر وارسی، گستاخ ہو جاؤ گے. ہمارا نبی تو وہ امین ہے، وہ امانت دار ہے جس کو کفار بھی امین کہتے تھے، جس کو مشرک بھی امانت دار کہتے تھے. تو پتا چلا اللہ نے جیسے دین دیا نبی نے ہم تک ویسے ہی دین پہنچایا. اللہ نے جیسے قرآن دیا نبی نے ہم تک ویسے ہی قرآن پہنچایا. میں نے کہا جب اللہ کے دین پہنچانے میں اور نبی کے دین ہم تک پہنچانے میں کہیں کچھ گولمال نہیں ہے تو گڑبڑی کہاں ہوئی؟ تو ایک جوان کہنے لگا مولانا بیچ میں ایک میڈیٹر بھی تھا، توجہ کیجئے گا. تو میں نے کہا نعوذ باللہ کیا جبریل نے گڑبڑی کی کہ اللہ سے لیا کچھ نبی کو دیا کچھ؟ تو مولوی کہنے لگا خبردار مولانا جبریل کے خلاف مت بولنا، جبریل گڑبڑی نہیں کر سکتا. میں نے کہا مولوی تجھے جبریل پر اتنا اعتماد اتنا یقین کیوں ہے؟ تو جبریل مولوی کہنے لگا وجہ یہ ہے کہ جبریل ہے معصوم اور معصوم سے دین پہنچانے میں گڑبڑی نہیں ہوتی. میں نے کہا سمجھ گیا مسلمانوں گڑبڑی کہاں ہوئی؟ اگر نبی کے بعد مسلمانوں نے دین معصوموں سے لیا ہوتا تو گڑبڑی نہیں ہوتی. گڑبڑی سلام اللہ علیہ پہ بابا زید بلند سلمان. گڑبڑی تو تب ہوتی جب دین پہنچانے والا غیر معصوم ہوتا. تو پتا چلا کہ آج مسلمانوں میں اتنے فرقے اس لیے بنے کہ مسلمانوں نے نبی کے بعد معصوموں سے دین نہیں لیا. اب بات سمجھ میں آئی کہ 1400 برس بعد بھی نجس نطفے سے پیدا ہونے والا کٹ ملا بحث کر رہا ہے کہ اہل بیت معصوم تھے کہ نہیں. میں نے کہا ہاں بحث ہونی چاہیے بحث. اہل بیت معصوم تھے کہ نہیں اس پر بحث ہونی چاہیے، مگر بحث وہ کرے جو خود معصوم ہو. اللہ جانے مجمع کہا ہے. بھائی مولوی کو اللہ نے کیسے پیدا کیا؟ جا کر سورہ دہر میں پوچھو. اللہ کہہ رہا ہے اِنَّا خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِن نُطْفَةٍ أَمْشَاجٍ نَبْتَلِيهِ. یہ قرآن کی آیت ہے، روایت نہیں مسلمانوں. اللہ کہہ رہا ہم نے ہر انسان کو ملے جلے نجس نطفے سے پیدا کیا، گندے نطفے سے پیدا کیا. جا کر بتاؤ داڑھی والے مولوی کو کہ تو گندگی سے پیدا ہوا ہے اور مقابلہ ان کا کر رہا ہے جو اللہ کے نور سے پیدا ہوئے.